अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। ओकाड़ा थाना सिटी दीपालपुर की हुदूद पुल दयाराम के करीब नामालूम डाकू और पुलिस के दरमियान क्रॉस फायरिंग। एक डाकू हलाक, 3 फरार। 4 कस नामालूम डाकू डकैती की वारदात करके फरार हो रहे थे कि पुलिस पहुंच गई। मकामी पुलिस के पहुंचने पर डाकुओं ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। डाकुओं की फायरिंग से एक नामालूम साथी हलाक हो गया, जबकि 3 डाकू फरार हो गए। चाय वकुआ से छीनी गई मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन और असलहा बरामद। हलाक डाकू की ताहाल शिनाख्त न हो सकी। फरार डाकुओं की तलाश के लिए इलाके की नाकाबंदी कर दी गई। इंसाफ वेलफेयर विंग लाहौर शुमाली की ज़ेर-ए-एहतमाम माल रोड पंजाब असम्बली हॉल के बिलमुकाबिल यौम माहौलियात के मौके पर अवाम उन्नास में पौधे तकसीम किए गए। इस मौके पर पार्लिमानी सेक्रेटरी दाखिला पंजाब मुसर्रफ जमशेद चीमा, डॉक्टर आतिफुद्दीन खान और जनरल सेक्रेटरी सेंट्रल पंजाब इंसाफ वेलफेयर विंग शरास अहमद चीमा ने शिरकत की। तलहा गुज्जर ने बहुत कम अरसे में शोबिज में अपना नाम बनाया और आजकल टिकटॉक पर उनकी वीडियोस के बेशुमार चर्चे हैं। तलहा गुज्जर ने बताया कि इन दिनों मुझे बेशुमार कमर्शियल्स और टीवी ड्रामों की भी ऑफर्स हो रही हैं, लेकिन अच्छे और मयारी काम को तरजीह दूंगा जिससे मुल्क पाकिस्तान का नाम रोशन हो। मुझे फ़ख्र है कि मैं पाकिस्तानी हूँ और मेरी ख्वाहिश है कि कोई ऐसा काम कर सकूँ जिससे मिलकर पाकिस्तान का नाम रोशन हो। DIG ऑपरेशन साजिद कयानी की ज़ेर निगरानी मुनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। फैसल टाउन पुलिस की कार्रवाई, 2 मुनशियात फरोश गिरफ्तार मुलजिमान से 290 ग्राम आइस और 1 किलो 140 ग्राम चर्स बरामद कर ली गई। गिरफ्तार मुनशियात फरोशों में नोमान और उमर फारूक शामिल हैं। मुलजिमान का निजी यूनिवर्सिटीज़ में मुनशियात फरोख्त करने का एतराफ़। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मज़ीद तहकीकात के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले। SHO फैसल टाउन आसिम जहांगीर, SP मॉडल टाउन दोस्त मोहम्मद ने SHO फैसल टाउन और उनकी टीम को शाबाश दी। नौजवान नस्ल को नशे की लत लगाने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं हो सकते। SP मॉडल टाउन दोस्त मोहम्मद। डिप्टी कमिश्नर साहिवाल बाबर बशीर ने आवाम पर जोर दिया है कि मानसून बारिशों के दौरान डेंगू मच्छरों की अफजाइश रोकने के लिए अपने घरों और मोहल्लों में पानी खड़ा न होने दें। तमाम सरकारी महकमे सर्वेलेंस का अमल तेज़ करें और दफातर की अमूमी सफाई को यकीनी बनाएं। उन्होंने ये बात अपने दफ्तर में डेंगू मच्छरों की अफजाइश रोकने के लिए होने वाले जायजा इजलास से खिताब करते हुए कही, जिसमें CO हेल्थ डॉक्टर अब्दुल मजीद नियाजी, डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस शबाब फातिमा, चीफ ऑफिसर तहसील काउंसिल शहजाद इकबाल कुरैशी, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर चौधरी अब्दुल कयूम और डेंगू फोकल पर्सन इंटामालोजिस्ट अरफा आशिक के अलावा मुतालिका महकमों के अफसरान ने शिरकत की। उन्होंने अफसरान पर जोर दिया कि वो दफातर की मुकम्मल सफाई को यकीनी बनाएं और कहीं भी साफ या गंदा पानी खड़ा न होने दें। उन्होंने आवाम में डेंगू से मुतालिक शऊर उजागर करने के लिए आगही मुहिम चलाने की भी हिदायत की और कहा कि आवाम के ताउन के बगैर डेंगू मच्छरों की अफजाइश रोकना नामुमकिन है। फोकल पर्सन एंटमालोजिस्ट अरफा आशिक ने बताया कि महकमा सेहत की टीमें बाकायदगी के साथ मुख्तलिफ मार्केटों, खुली जगहों, कब्रिस्तानों, पार्क्स और दूसरे पब्लिक मकामात की मॉनिटरिंग कर रही हैं ताकि डेंगू के खतरे को रोका जाए। उन्होंने सरकारी महकमों के अफसरान से अपील की है कि वो अपने अपने दफातर में होने वाली तमाम एंटी डेंगू सरगर्मियों को डैशबोर्ड पर भी अपलोड करें। तंजीम MQM पाकिस्तान बहारी कमेटी के वफ्द की 9 तयनात हेस्को चीफ रेहान हमीद से मुलाकात। गैर एलानिया लोड शेडिंग, डिडक्शन बिल, ट्रांसफार्मर्स और मुरम्मत के नाम पर आवाम और ताजिरों से लाखों रुपए की वसूली की गई और कई दिन तक ट्रांसफार्मर्स का ना बनना और हेस्को से मुतालिक मसाइल पर तवील गुफ्तगू। वफ्द में मरकजी अरकान साबिक MNA सैयद वसीम हुसैन, साबिक MPAs जमाल अहमद, कामरान फारूकी और शहजाद कुरैशी शामिल थे। हेस्को चीफ के मसाइल की हल की यकीन दहानी पर वफ्द ने 11 जून को होने वाले एहतजाजी मुजाहिरे को मौखर कर दिया। वफ्द ने हेस्को चीफ के साथ अपनी तवील गुफ्तगू में हेस्को से परेशान हैदराबाद की आवाम और ताजरों के मसाइल पर तफसीली और तवील गुफ्तगू की और गैर एलानिया लोड शेडिंग, नाजायज़ डिडक्शन बिल्स, ट्रांसफार्मर्स और मुरम्मत के नाम पर लाखों रुपए की तलबी, बार बार ट्रिपिंग जैसे अहम अवामी मसाइल से हेस्को चीफ को तफसीली आगाह किया। मुलाकात में जनरल मैनेजर ऑपरेशन हेस्को अब्दुल आहद भी मौजूद थे। हेस्को चीफ ने तमाम मसाइल को इत्मीनान से सुना
اور کہا کہ مجھے چارج لیے 4 دن ہی ہوئے ہیں، میں اپنی ہر ممکن کوشش کروں گا کہ حیدرآباد کی عوام اور تاجروں کی ہیسکو سے شکایات کم سے کم ہو جائیں۔ ہیسکو چیف کے مسائل کے حل کی یقین دہانی پر وفد نے 11 جون کو ہیسکو کے خلاف ہونے والے مظاہرے کو مؤخر کرتے ہوئے اس امید کا اظہار کیا کہ ہیسکو چیف اپنی تمام تر توانائی اور صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے حیدرآباد کی عوام اور تاجروں کو سکھتا سانس لینے کا موقع دیں گے اور ان کے مسائل حل کریں گے۔ وفد نے ریحان حمید کو ہیسکو چیف کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد بھی پیش کی۔ ویگن میں مختلف سیاسی، سماجی اور مذہبی پارٹیوں کی جانب سے آل پارٹیز کانفرنس شہر میں بڑھتی ہوئی بدامنی پر تشویش کا اظہار۔ ویگن شہر میں دن بہ دن بڑھتی ہوئی بدامنی کے خلاف آل پارٹیز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی، JUI، شہید بھٹو سجاد نوجوان اتحاد ٹیلر یونین اور دوسرے جماعتوں کے رہنما اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر مختار پنہور، اعجاز ویگن، ممتاز علی ویگن، کامریڈ غلام حسین، GM ویگن اور دوسروں نے کہا کہ SHO ویگن صادق عباسی کا شہریوں کے ساتھ اڈنگا رویہ اختیار کر رہا ہے، جس کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے مزید اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ شہر میں بدامنی اور منشیات کے اڈے SHO ویگن کی سرپرستی میں سرعام چل رہے ہیں، جس کا نوٹس لے کر انہیں فوراً ہٹایا جائے، ورنہ ہم احتجاج کا سلسلہ شروع کر دیں گے۔ ساہیوال میں IG پنجاب کے مقابلے میں بننے والے نکے تھانے دار مقصود ڈیڈی کی جعلی پولیس فورس کے خلاف IG پولیس پنجاب نے نوٹس لے لیا، کارروائی شروع۔ ابتدائی طور پر ڈیڈی پولیس فورس کے ضلع انچارج شہریار عرف شہری کے خلاف مقدمہ درج، ASI اور کمانڈر جعلی ڈیڈی پولیس فورس مقصود ڈیڈی اور ملوث اہلکاروں کے خلاف تحقیقات کا آغاز۔ تھانہ غلہ منڈی ساہیوال میں تعینات نکے تھانے دار مقصود ڈیڈی نے پنجاب پولیس کی طرز پر ذاتی فورس بنا رکھی ہے، جنہیں پنجاب پولیس کی وردیاں پہنا کر منشیات کے اڈوں پر چھاپے مارے جاتے ہیں۔ برآمدہ منشیات اور وٹک رقم قبضے میں لے کر مقدمہ درج نہ کرنے کی رشوت الگ سے وصول کر لی جاتی ہے۔ میڈیا کے نشاندہی پر IG آفس نے نوٹس لیتے ہوئے ضلعی پولیس کو کارروائی کی ہدایات کی۔ STPO سٹی سرکل ساہیوال ASP سلیمان ظفر نے DD فورس کے خلاف کارروائی کا آغاز کرتے ہوئے پولیس کی وردی پہن کر وارداتیں کرنے والے DD فورس کے ضلعی انچارج شہریار عرف شہری کے خلاف مقدمہ درج کروا دیا ہے۔ جعلی پولیس فورس بنانے کے مرکزی کردار نکے تھانے دار مقصود ڈیڈی نے اپنے بچاؤ کے لیے ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیے۔ مقصود ڈیڈی نے سیاستدانوں کے ڈیروں کا طواف کرنے کے علاوہ بکاؤ صحافیوں کی خدمات حاصل کرنے کے لیے ایک ٹھیکیدار صحافی کو ادائیگی بھی کر دی ہے۔ ساہیوال ہڑپا میپکو شاہ مراد فیڈر میں غیر اعلانیہ بدترین لوڈ شیڈنگ جاری، عوام گرمی سے بلبلا اٹھے، پینے کے پانی تک ختم۔ غیر رجسٹرڈ ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر سے ٹرانسفارمر اور بجلی کے پول نکالنے کے لیے چھٹی والے دن بجلی بند کر کے بغیر حفاظتی انتظامات لائن مینوں کو شدید گرمی میں بجلی کے کھمبوں پر چڑھا کر تاریں تبدیل کر کے سڑک کے کنارے بجلی کے پول نصب کرنے پر قرار رکھا ہے۔ پورے علاقے کی مین سپلائی بند کر کے علاقہ مکینوں کے لیے STO میپکو واپٹا شاہ مراد وبال جان بن گیا۔ عوام گرمی سے بلبلا اٹھے، چولیاں اٹھا اٹھا کر واپٹا حکام کو بد دعائیں دے رہے ہیں۔ ذرائع نے انکشاف کیا ہے کہ غیر رجسٹرڈ ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک نے STO ہڑپا چودھری زاہد کو لاکھوں روپے اس کام کے لیے رشوت کی مد میں ادا کیے ہیں۔ چھٹی والے دن بجلی بند کر کے ملازمین کو بھی شدید گرمی میں بجلی کے کھمبے کالونی سے باہر نکالنے کے اعلیٰ حکام سے انکوائری کا مطالبہ کیا ہے۔ نواب شاہ شہید بے نظیر بھٹو یونیورسٹی شہید بے نظیر آباد کے ڈائریکٹوریٹ برائے تعلقات عامہ کے مطابق یونیورسٹی کے رجسٹرار نجم الدین سوہو کے جاری کردہ ایک سرکولر کے تحت کورونا کی تیسری لہر کی وجہ سے بند کی گئی یونیورسٹی اگلے پیر 7 جون کو جزوی طور پر دوبارہ کھول دی جائے گی۔ جاری کردہ سرکولر میں تدریسی اور غیر تدریسی عملے کو 7 جون سے قبل کووڈ ویکسین ایمیونائزیشن سینٹر سے جاری ہونے والے ویکسینیشن کارڈ کے بغیر یونیورسٹی میں داخلے پر بھی پابندی ہے۔ اس قومی مقصد کے خلاف ورزی کرنے والے عملے پر یونیورسٹی انتظامیہ کی جانب سے انتقامی کارروائی کی جائے گی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز۔